आलम बुजुर्गों की कब्र को ढाया, साहबा की कब्रों को ढाया, और जब हिम्मत बढ़ी तो इस मनुष्य की जरा शक्ल को देख लीजिए। इसकी शक्ल देख के मुझे वो शेर याद आता है कि कल रात ख्वाब में इबलीस को देखा। अरे कहाँ है ऑपरेटर यार? कल रात ख्वाब में इबलीस को देखा, सारी सूरत जनाब की सी थी। कौन है ये मुफ्ती आजम है इस वक्त सऊदिया का, अंधा मुफ्ती मौलवी अब्दुल्ला बिन बास मर गया, उसके बाद इसको मुफ्ती आजम बनाया गया। नाम है अब्दुल अजीज अशुबल। इस खबीस ने अभी सिर्फ 2 साल हो रहे हैं, तकरीबन 1.5 साल, ज्यादा नहीं हो रहा है, 1.5 साल पहले एक फतवा दिया किंग अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज को, जो अभी अभी मरा है 8-9 महीने पहले। किंग अब्दुल्ला को फतवा यह दिया, एक तहरीर लिखकर भेजा कि रसूलुल्लाह की कब्र पर कसरत के साथ लोग आने लगे हैं, उम्रे के लिए आते हैं, हज के लिए आते हैं, और हमारे शेख मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी का फतवा है कि हुजूर की कब्र पर आना भी शिरक है। अल्लाह ने हमें इख्तियार दिया, अल्लाह ने हमें ताकत दी, आज हमारी हुकूमत है, अभी वक्त है, तो आए अब्दुल्ला मैं तुम्हें हुक्म देता हूं और मैं ये फतवा देता हूं कि रसूलुल्लाह की कब्र को भी खोद कर हुजूर के जिस्म को निकाल कर गुमनाम जगह पे दफन करो। तस्वुर करो, जो अपने नबी के जिस्म को निकालने की बात करे वो हक पर कैसे होंगे? इस्लाम यहां से निकला बोलते हो तुम। और एक बात याद आ रही है, मैं भूल ना जाऊं, अब एक तकरीर में मैं कितने एतराजों के जवाब दूं, क्योंकि वहाबी जमात का काम ही एतराज पैदा करना है। इसको तो फिरका एतराजिया बोलना चाहिए, ये पैदा ही एतराज करने के लिए हुआ। कहते तुम वहां के लोगों को काफिर कहते हो, तो सऊदिया के अरब के इमाम के पीछे नमाज पढ़ते क्यों नहीं हो? क्यों कैसे पढ़ते हो? तुम वहां नमाज नहीं पढ़ोगे तो हज नहीं होगा। तो इन मनुष्यों से पूछो कि रसूलुल्लाह की हदीस में यह है कि जिसने मेरी मस्जिद में नमाज पढ़ी वो दिगर मस्जिद से ज्यादा 70 गुना ज्यादा दर्जे में फजीलत रखती है, ये हदीस है? या ये हदीस है कि जिसने मस्जिद नबवी के इमाम के पीछे नमाज पढ़ी? हदीस क्या है? अल्लाह के नबी ने यह नहीं कहा कि जो मेरी मस्जिद के इमाम के पीछे पढ़े, हुजूर ने कहा मेरी मस्जिद में जो नमाज पढ़े दूसरी मस्जिदों के मुकाबले में 70 दर्जे ज्यादा सवाब का सबब है। यह नहीं फरमाया कि मेरी मस्जिद में कोई मनूस खबीस कोई भी बदकार आ जाए तो नमाज पढ़ लो। अरे साहबा इकराम ने तो हजरत उस्मान गनी के जमाने में, उस्मान गनी का जब कातिल मुसल्ले पे आया 3 दिन तक उसके पीछे नमाज नहीं पढ़ी। कहा कि कातिल हुसैन के पीछे हम नमाज नहीं पढ़ेंगे, बताओ जो कातिल उस्मान गनी के पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे। तो जब उस्मान गनी के कातिल के पीछे साहबा ने नमाज नहीं पढ़ी तो हम इन बदकार काफिरों के पीछे कैसे पढ़ सकते हैं? याद रखिए, इनके पीछे नमाज पढ़ना हज का कोई रुकन नहीं है। बहरहाल अब्दुल अजीज शुबल ने यह फतवा दिया, और यह फतवा जब ऐवान में पहुंचा, किंग अब्दुल्ला ने इस पर बहस करवाई, तो वहां अमेरिका का एक रिपोर्टर मौजूद था। उसने अपने अखबार द इंडिपेंडेंस, ये अखबार का नमूना भी है, द इंडिपेंडेंस में ये खबर छाप दी कि साहब अब्दुल अजीज अशुबल मुफ्ती आजम सऊदिया का फतवा है और वो चाहते हैं कि रसूलुल्लाह की कब्र को, मोहम्मद की कब्र को खोद दिया जाए, जिस्मों को निकाल के किसी और जगह दफन कर दिया जाए। पूरी दुनिया में तहलका मच गया, मिस्र में एहतजाज, तुर्की में एहतजाज, इंडोनेशिया में एहतजाज, शाम में एहतजाज, सीरिया में एहतजाज, ईरान में एहतजाज, सारी दुनिया में एहतजाज हुए। हिंदुस्तान की भी बात जगह पे एहतजाज हुए। पाकिस्तान के उलमा ने बड़े बड़े सेमिनार लिए और इसके खिलाफ आवाजें उठाई। यहां तक कि ईरान जो शिया हुकूमत है उसने सऊदिया को धमकाते हुए कहा, अगर तुमने रसूलुल्लाह के रोजे को खोदना तो दूर की बात, हुजूर की कब्र को खोदना तो दूर की बात, कसम खुदा की रसूलुल्लाह की कब्र की एक ईंट भी तुमने अपनी जगह से हटाई तो सबसे पहले ये ईरान होगा जो तुम पर हमला करेंगे और बमबारी करेंगे। किंग अब्दुल्ला घबराया, क्योंकि फौज नहीं है सऊदिया में, वहां तो ये हाल है, अमेरिका इनका बाप है, ये अमेरिका की रखेल बना हुआ है पूरा सऊदिया। या अमेरिका अल मदद, ऐ मेरे बाप तू ही मेरी हिफाजत का। कहा जब तक अमेरिका आएगा, ये पड़ोस में ईरान है, पड़ोस में इराक है, ये सबसे पहले चढ़ दौड़ेंगे, ये सीरिया, इंडोनेशिया, चारों तरफ से घेर के मारेंगे। जब तक बाप बचाने आएगा तब तक तो तबाह हो चुका हूं। फौरन किंग अब्दुल्ला ने बयान दिया, कहा कि साहब वो हमारे एक मुफ्ती की राय है, हुकूमत का कोई इरादा नहीं है, वो हमारे मुफ्ती की राय है, हुकूमत अभी ऐसा कोई इरादा नहीं रखती। लेकिन बहरहाल तुम तो दुनिया की धमकी के डर से बाज आ गए, लेकिन तुम्हारी नीयत तो वही है। तुम्हारे मुल्लाओं ने किताबों में तो वही लिखा। मेराज रब्बानी जमात का जो मौलवी है ये खुद इकरार करता है
کہ یہ فتنہ ہونے کا اندیشہ ہے کہ رسول اللہ کے اگر ہم نے گنبد کو توڑا، حضور کی مزار کو توڑا، ہمیں ڈر ہے کہ فتنہ ہو جائیں گا۔ اللہ نے چاہا جب ہم میں اور زیادہ طاقت اور پاور آئے گا تو یہ بھی کام ہم کر لیں گے۔ سن لیجیے اس کی زبانی۔ کیا فرماتے ہیں علماء دین اس مسئلے میں کہ قبروں کو پختہ مضبوط بنانے میں پختہ و مضبوط سے مراد اندر سے یا اوپر سے اونچی بنانے یا گنبد بنانے میں اکثر کا قول ہے کہ حرام ہے، جس پر بعض حضرات کا کہنا ہے کہ جب پختہ و مضبوط بنانا اور گنبد بنانا حرام ہے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر پر کیوں گنبد بنائی گئی ہے، کیوں اس کو توڑا نہیں جاتا، کیوں اس بارے میں کچھ نہیں کہا جاتا؟ کیا کسی قوم کے ڈر فتنے کی وجہ سے صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو انجام رکھا جاتا ہے؟ اگر کوئی ہیلا بیان کیا جائے تو برے علماء اپنے اپنے ہیلے بیان کریں گے، ہر علماء اپنے اپنے ہیلے بیان کریں گے، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی خصوصیت؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی خصوصیت نہیں، اور یہ گنبد بنانے والے یہ بدعتی شریفی تھے، اور یہ 7ویں صدی ہجری اور 6ٹھی صدی کے آخر میں یہ گنبد تعمیر ہوئی، اور اس کے اوپر پہلے بلو کلر تھا، پھر ترکیہ حکومت نے اس کے اوپر گرین کلر لگایا جس کو گنبد خضرا کہا جاتا ہے۔ تو اس کے توڑنے کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، بے شک دیا ہے، اور چونکہ اس میں ایک فتنے کی بات ہے اس لیے اس سے روکا گیا ہے، رکی ہوئی وہ بات انشاءاللہ تعالیٰ جب وقت آئے گا تو وہ بھی ٹوٹ جائے گا، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جب وقت آئے گا تو وہ بھی ٹوٹ جائے گا، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کی جہالت دیکھو، انشاءاللہ وقت آئے گا تو وہ بھی ٹوٹ جائیں گا۔ ایک میں یہیں پہ روک دیا تھا، ذرا یہ بھی اس کی جہالت سن لو۔ کیا فرماتے ہیں علماء دین اس مسئلے میں کہ قبر ہے تو برے علماء اپنے لیے کوئی خصوصیت نہیں، اور یہ گنبد بنانے والے یہ بدعتی شریفی تھے۔ یہ گنبد بنانے والے کون تھے بول رہا ہے؟ یہ بدعتی تھے، شریفی تھے، شریفی خاندان کے تھے، ترکی کے، ان لوگوں نے بنایا۔ 600 ہجری میں بنا۔ کب بنا؟ 600 ہجری میں، یعنی رسول اللہ کے وصال کے کتنے سو سال بعد؟ ارے بولیے یار، اتنا ٹھنڈا مجمع میں نے دیکھا نہیں یار، یوپی میں پہلا بار میں دیکھ رہا ہوں اتنا ٹھنڈا مجمع۔ سونے آئے کہ تقریر سننے آئے آپ لوگ بھائی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے سال بعد؟ 600 سال بعد۔ یہ بول رہا ہے نا، ذرا سنیے۔ اور یہ 7ویں صدی ہجری اور 6ٹھی صدی کے آخر میں یہ گنبد تعمیر ہوئی، اور اس کے اوپر پہلے بلو کلر تھا، پھر ترکیہ حکومت نے اس کے اوپر گرین کلر لگایا جس کو گنبد خضرا کہا جاتا ہے۔ تو اس کے توڑنے کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، بے شک دیا ہے، اور چونکہ اس میں ایک فتنے کی بات ہے اس لیے اس سے روکا گیا ہے، رکی ہوئی وہ بات انشاءاللہ تعالیٰ جب وقت آئے گا تو وہ بھی ٹوٹ جائے گا، اس میں کوئی مسئلہ۔ فتنے کی بات ہے اس لیے رکا ہوا ہے، انشاءاللہ وقت آئے گا تو وہ بھی ٹوٹ جائے گا۔ تو یہ جماعت کیسے حق پر ہے یار؟ مجھے بتاؤ، آج تک جتنے باطل فرقے پیدا ہوئے ان سے بڑا خبیث کوئی فرقہ پیدا نہیں ہوا، اس لیے کہ انہوں نے اپنے باطل عقیدے تو رکھے، اس کے پرچار کیے، مگر آج تک کسی باطل فرقے نے کبھی یہ تصور بھی نہیں کیا کہ ہم نبی کی قبر کو کھودیں گے، نبی کے گنبد کو ڈھا دیں گے۔ یہ اتنے بدترین منوس و کافر ہے، اور ایسے کافروں کو آپ بولتے ہو کہ یار بڑے نیک لوگ ہیں یار، دین کی کام کر رہے۔ اب اس کی جہالت دیکھو، پہلے کہتا ہے شریفیوں نے بنایا، 600 ہجری میں بنا، وہ بدعتی تھے، انہوں نے بدعت ایجاد کی۔ اب جہالت سنیے کیا ہے۔ مسئلہ نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جب وقت آئے گا تو وہ بھی ٹوٹ جائے گا، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ قبروں کے اوپر پختہ عمارتیں اس طرح کی تعمیر کرنا یہ حرام ہے۔ تو 6ٹھی صدی ہجری کے اندر منصور ابن قلاؤن جو مصر کا بادشاہ تھا، اس نے یہ گنبد تعمیر کرائی تھی، اس خبیث نے، اور اسی وجہ سے وہ اس کی حکومت بھی چلی گئی۔ اس نے تعمیر کرایا اس لیے اس کی حکومت چلے گئی، اور رسول اللہ نے اس کے ڈھانے کا حکم دیا، حضور نے منع کیا۔ ابھی جاہل سے پوچھے کہ جب 600 ہجری میں گنبد بنا، حضور نے ایڈوانس میں ہی بول دیا میرا گنبد توڑ دینا، تو اس سے تو رسول اللہ کا علم غیب پتہ چل گیا۔ سبحان یعنی وہابی کیا بول رہا ہے اس کو خود ہی نہیں پتا۔ حضور کے 600 سال بعد گنبد تعمیر ہونے والا، اور حضور پہلے ہی بول دے رہے دیکھو گنبد توڑ دینا۔ تو ایک طرف کچھ بولتے ایک طرف کچھ بولتے، پیندہ نہیں ہے۔ بہرحال میں نے یہاں مختصر سے وقت میں، مختصر کیا 3 گھنٹے 3.5 گھنٹے ہو رہے ہیں، کافی طویل وقت ہو گیا، پھر بھی بیان اور ان کی خباثت کے اعتبار سے یہ بہت مختصر سا وقت تھا کہ جس میں چند باتیں میں نے ان کے عقیدے کے تعلق سے رکھی، ان کے کردار کے اعتبار سے رکھی، ان کے عمل اور ان کے سیرت کے اعتبار سے، کہ وہاں بھی بولتے کچھ ہے، دکھاتے کچھ ہے، کرتے کچھ ہے، ظاہراً بڑے متقی پرہیزگار، اور باطن میں دشمنی رکھتے صحابہ سے۔ کیا یہ اسی نسل سے نہیں ہے جس کے بارے میں نبی نے کہا تھا اس سے ایک قوم نکلے گی؟ یہیں سے بیان شروع ہوا تھا نا، وہیں ختم کر رہا ہوں۔ اس سے قوم نکلے گی، قرآن خوب پڑھیں گے، قرآن حلق سے نیچے نہیں اتریں گا، دین کی طرف بلائیں گے، دین سے تعلق نہیں ہوگا، عبادت خوب کریں گے،
अपनी इबादतों को तुम इनकी इबादतों के सामने हेज समझोगे, मगर दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसे तीर कमान से निकल जाता है। उसका भी तस्वुर यही था ना कि सहाबा से अपने आप को बेहतर समझ रहा था, और उससे यही आज कौम पैदा हुई, यही नस्लें निकली है, और आज इनका भी यही तस्वुर है कि सहाबा का एहतराम नहीं, औलिया का एहतराम नहीं, इनकी कब्रों को मिसमार कर रहे, बमों से उड़ा रहे हैं। खुदा की कसम, जो बुजुर्गों का एहतराम ना करे वो मुसलमान नहीं हो सकता। ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना खाना पीना कतान जायज नहीं हो सकता। तो आप कल इनके पीछे जाके नमाज पढ़ेंगे, कहेंगे नहीं तुम कब्र ढा रहे हो, तुम भी ठीक, और हम कब्रों पे जाके ताज़ीम कर रहे हैं, हम भी ठीक। दोनों ठीक हो सकते हैं? अल्लाह फरमाता है क्या जहन्नम वाले और जन्नत वाले बराबर हो जाएंगे? जन्नत वाले और जहन्नम वाले कभी बराबर नहीं हो सकते। जो जहन्नम वाले हैं, जो जन्नत वाले वही कामयाबी को पहुंचे, और जो जहन्नम वाले वही नामुराद होने वाले हैं। अल्लाह ताला से दुआ है खालिक कायनात आज की इस बज़्म को कबूल फरमाए, और जिस मकसद के तहत ये नौजवानों ने इस बज़्म को आरास्ता किया, अल्लाह ताला उनके मकसद पर सबको उतरने की तौफीक अता फरमाए। मकसद यही है नौजवानों का, खुदा की कसम ये कोई आपसे दुनिया नहीं मांग रहे, जमीन नहीं मांग रहे, ये सिर्फ ये चाहते ये नौजवान जो सुन्नियत का दर्द रखते हैं कि आप नेक हो जाओ, अपने अकीदे पर मजबूत हो जाओ, और नमाजों की पाबंदी कीजिए। सबसे बड़ा प्रॉब्लम सुन्नियों का नमाज नहीं पढ़ते, वो नमाज की आड़ में ही आता है बाबड़ा, और ये नहीं बोलता मेरा अकीदा गंदा है, बोलता नमाज को चलिए, नमाज को चलिए, नमाज के चक्कर में ले जाता है, पूरा अकीदा खराब कर देता है। तो आप सुन्नी होके नमाज पढ़िए, वहाबी बन के नमाज पढ़ के क्या फायदा यार? सुन्नी बन के नमाज पढ़ोगे तो कबूल होंगी, और वहाबी बन के पूरी जिंदगी टकरे मारोगे, इबलीस के सजदों की तरह मुंह पे मार दिए जाएंगे। इसलिए कि नमाज वो कबूल नहीं कि अल्लाह की बारगाह में सर झुकाओ मगर दिल में बुजुर्गों की नफरत रखो, बुजुर्गों का अदब ना हो, रसूल का एहतराम ना हो। नमाज अल्लाह की बारगाह में वो मकबूल है कि सर खुदा की बारगाह में झुके, दिल मुस्तफा की बारगाह में झुक रहा हो। अल्लाह ताला हमें ऐसी मोहब्बत वाली नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए कि दिल में एहतराम खुदा हो, एहतराम रसूल हो, सालिहीन का आदब हो, और हम अपने रब की इबादत में सरबा सुजूद हो। अल्लाह ताला इस बज़्म को कबूल फरमाए, इसके कायम करने वालों को कबूल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, हम फकीरों की सरवत पे लाखों सलाम।